आसफ़ एक शरीफ सा लड़का था। सच कहूँ तो अपनी ज़ात में मुनफरिद लड़का था। गांव की सादगी और मिट्टी की खुशबू उसकी शख्सियत का हिस्सा थी। उसका ताल्लुक़ एक गरीब घराने से था, लेकिन उसकी आंखों में कुछ ऐसा जादू था कि लोग उसे देखते ही मुतासिर हो जाते। वो नीली आंखें जो न सिर्फ खूबसूरत थीं बल्कि उनमें एक अजीब कशिश थी, आसफ़ की पहचान बन चुकी थीं। गांव में उसकी दो छोटी बहनें थीं जो जवान हो चुकी थीं। उनकी मासूम हंसी और मासूम चेहरों ने आसफ़ की ज़िंदगी को मज़ीद मुश्किल बना दिया था। उनकी शादी का ख्वाब आसफ़ की नीडें हराम किए हुए था। वो हर रोज़ ये सोचता कि कब वो उनके लिए ऐसा इंतज़ाम करेगा कि वो खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकें। आसफ़ का ताल्लुक़ मेहनती लोगों के ख़ानदान से था और वो ख़ुद भी काम करने से कभी नहीं कतराता था। इलेक्ट्रिशियन का काम उसने अपने गांव के उस्ताद से सीखा था। वो शहर आया क्योंकि गांव की छोटी दुकान और महदूद मौक़े उसकी मेहनत का सिला नहीं दे सकते थे। शहर में वो अपने उस्ताद की दुकान पर काम करता था, लेकिन अक्सर औक़ात लोगों के घरों में जाकर बिजली के काम भी करता। यहाँ शहर की चकाचौंध में वो अपनी सादगी और ईमानदारी के लिए मशहूर था। लोग कहते थे कि आसफ़ के हाथों में भी जादू है। वो ख़राब से ख़राब चीज़ को ठीक कर देता था और उसका काम हमेशा बेऐब होता। लेकिन शायद आसफ़ की सबसे बड़ी ख़ासियत उसकी ईमानदारी थी। वो कभी किसी को धोखा नहीं देता था और हमेशा अपनी मज़दूरी इतनी ही लेता जितनी जायज़ थी। गाँव की मिट्टी और ख़ानदानी रवायात आसफ़ के किरदार में गहरी जमी हुई थी, लेकिन वो अपने हालात से भाग नहीं सकता था। वो अपनी बहनों के लिए, अपनी माँ के लिए और ख़ुद अपनी इज़्ज़त के लिए सख्त मेहनत कर रहा था। उस्ताद शफ़ीक दुकान के काउंटर पर बैठे थे। सामने कुछ ग्राहक अपनी छोटी मोटी चीज़ों की मुरम्मत के लिए आए हुए थे। आसफ़ अपनी मामूल की मसरूफ़ियात में था। कभी किसी पंखे के पर साफ़ कर रहा था तो कभी ख़राब वायरिंग को दुरुस्त कर रहा था। उस्ताद शफ़ीक के चेहरे पर एक ख़ास संजीदगी थी, जैसे वो किसी अहम बात के बारे में सोच रहे हों। अचानक उन्होंने आसफ़ को आवाज़ दी, आसफ़ ज़रा इधर आना, एक ज़रूरी बात करनी है। आसफ़ ने काम छोड़ा और जल्दी से उस्ताद के पास आया। जी उस्ताद जी, फरमाएं। उस्ताद ने कुछ देर के लिए आसफ़ को गौर से देखा और फिर कहा, देखो बेटा, तुम्हें एक ख़ास जगह जाना है। अकरम साहब का फ़ोन आया था। उनके घर में एयर कूलर ख़राब हो गया है और वो चाहते हैं कि हम फ़ौरी तौर पर उसे ठीक करें। उस्ताद ने थोड़ी देर सोचते हुए मज़ीद कहा, देखो बेटा, ये काम आम कामों जैसा नहीं है। अकरीम मेरा पुराना दोस्त है और वो अपने वालिद की तबीयत की वजह से काफ़ी परेशान है। उनका कूलर ख़राब होने की वजह से उनके वालिद को गर्मी की तकलीफ़ हो रही है, इसलिए तुम्हें निहायत एहतियात से और जल्दी काम करना होगा। आसिफ़ ने इस्बात में सर हिलाया। उस्ताद ने अपनी पुरानी मोटरसाइकिल की चाबियां उठाकर आसिफ़ की तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये लो, ये मोटरसाइकिल ले जाओ। एड्रेस आसान है, लेकिन अगर कुछ समझ ना आए तो मुझे फ़ोन कर लेना। आसिफ़ ने उस्ताद का शुक्रिया अदा किया, कागज़ पर लिखे पत्ते को जेब में रखा और मोटरसाइकिल पर सवार हो गया। उस्ताद ने जाते हुए उसे दुआ दी, खुदा तुम्हारे साथ हो बेटा, काम अच्छे से करना, मेरी इज़्ज़त का सवाल है। आसिफ़ ने मुस्कुराते हुए कहा, उस्ताद जी, आपकी इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है, मैं कोई शिकायत का मौका नहीं दूंगा। फिर मोटरसाइकिल के इंजन की गुड़गड़ाहट के साथ आसिफ़ रवाना हो गया, इस बात से बेखबर कि ये काम उसकी ज़िंदगी के रुख को हमेशा के लिए बदल देगा। आसिफ़ उस्ताद की हिदायत के मुताबिक बताए गए पत्ते पर पहुंचा। गर्मी का मौसम था और सड़कों पर तपिश जैसे हर चीज़ को पिघला रही हो। उस्ताद की पुरानी लेकिन चलती हुई मोटरसाइकिल पर सवार आसिफ़ ने आखिरकार वो पत्ता तलाश कर लिया जो उसे दिया गया था। वो एक बड़ा और शानदार घर था जिसकी ऊंची दीवारें और लोहे का बड़ा दरवाज़ा देखकर ही अंदाज़ा हो रहा था कि यहाँ खुशहाल लोग रहते हैं। दरवाजे पर पहुंचकर आसिफ़ ने बैल दी। अंदर से आती आवाज़ों से पता चल रहा था कि घर के अंदर ज़िंदगी रवा दवा है। कुछ लम्हों बाद उसने दरवाजे के करीब सहन में झांक कर देखा। सहन काफ़ी वसी था और एक तरफ पुरानी सी चारपाई पर एक बूढ़ा शख्स लेटा हुआ था। वो बीमार लग रहा था। उसका सांस धीरे धीरे चल रहा था और उसके करीब एक गिलास पानी रखा था। आसिफ़ को अंदाज़ा हो गया कि ये शायद अकरीम का बाप होगा जिसके बारे में उस्ताद ने ज़िक्र किया था। अभी वो यही सोच रहा था कि दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। एक नौकर ने दरवाज़ा खोला और आसिफ़ से उसके आने की वजह पूछी। आसिफ़ ने मुअद्दिबाना लहजे में बताया, मैं उस्ताद शफ़ीक का शागिर्द हूँ, अकरीम साहब ने काम के लिए बुलाया था। मुलाजिम ने आसिफ़ को सीढ़ियाँ दिखाते हुए कहा, बीबी जी ऊपर वाले कमरे में हैं, वही आपको कूलर दिखाएंगी। आसिफ़ सर हिलाता हुआ ऊपर चला गया। सीढ़ियों के हर कदम पर वो ख़ुद को ये याद दिलाता रहा कि यहाँ सिर्फ़ काम के लिए आया है और इसकी ज़िम्मेदारी है कि अपना फ़र्ज़ पूरी ईमानदारी से निभाए। ऊपर पहुंचकर दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला और सामने अकराम की दूसरी बीवी समरीन खड़ी थी। वो नहायत खूबसूरत और मॉडर्न खातून थी जिनकी शख्सियत ने आसिफ़ को एक लम्हे के लिए हैरान कर दिया। आएँ, अंदर आएँ, ये कूलर ख़राब है, बहुत गर्मी हो रही है, इसे ठीक कर दें।
سمرین نے سنجیدہ انداز میں کہا، لیکن ہلکی سی مسکراہٹ ان کے چہرے پر چھپی نہ رہی۔ آصف نے سر ہلاتے ہوئے کہا، جی بی بی جی۔ یہ سن کر سمرین مسکرائی اور بولی، مجھے بی بی جی مت کہو، میرا نام سمرین ہے۔ آصف شرمندہ سا ہوا اور سر جھکا کر کام میں لگ گیا۔ کولر کا پینل کھولا اور اندر کی خرابی دیکھنے لگا۔ گرمی کی شدت سے اس کی پیشانی پر پسینہ بہنے لگا اور وہ بار بار اپنے ہاتھوں سے اسے صاف کرتا رہا۔ تھوڑی دیر بعد سمرین دوسرے کمرے سے شربت کا گلاس لے کر آئی۔ لگتا ہے تمہیں بہت گرمی لگ رہی ہے، یہ شربت پی لو، اس نے آصف کو پیش کیا۔ آصف نے شربت لیتے ہوئے ہچکچاہٹ سے کہا، شکریہ بی، میرا مطلب ہے سمرین بی بی۔ سمرین نے ہنستے ہوئے گلاس پکڑایا اور بولی، بس سمرین کہو۔ آصف نے جلدی جلدی شربت پیا اور خالی گلاس واپس کیا، لیکن گلاس پکڑاتے وقت اس کے ہاتھ سمرین کے نرم ہاتھ سے چھو گئے۔ آصف نے فوراً نظریں نیچی کر لیں، لیکن سمرین کی مسکراہٹ نے اسے مزید الجھا دیا۔ وہ مسکراتے ہوئے چلی گئی، لیکن جاتے ہوئے ایک ادا سے پلٹ کر آصف کو دیکھا۔ آصف نے گہری سانس لی اور اپنے کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی کشمکش پیدا ہو چکی تھی، لیکن اس نے خود کو بار بار سمجھایا کہ وہ یہاں صرف کام کے لیے آیا ہے اور اپنی عزت اور استاد کی عزت پر کوئی آنچ نہیں آنے دے گا۔ آصف کی آنکھوں میں ایک خاصی دھندلاہٹ چھا گئی تھی، اس کا جسم پسینے سے شرابور تھا اور اس کی نظریں مشکل سے کھلی ہوئی تھیں۔ سمرین کی مسکراہٹ کا جادو پہلے ہی اس پر چھا چکا تھا اور اس کا دل تیز دھڑک رہا تھا۔ وہ خود کو سنبھالنے کی کوشش کرتا رہا، مگر ہر لمحہ سمرین کی موجودگی نے اسے مزید بے قابو کر دیا تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ سمرین کی نرم آواز آصف کے کانوں میں گونجی۔ وہ دھندلی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا، لیکن کچھ بھی واضح نہیں تھا۔ تمہیں کچھ آرام کی ضرورت ہے آصف، سمرین نے آصف کی طرف جھک کر کہا۔ اس کے جسم کی خوشبو آصف کے ذہن کو مزید الجھاتی جا رہی تھی۔ آصف نے خود کو سنبھالنے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر سمرین کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک تھی جس نے اس کے اندر کا توازن مکمل طور پر بگاڑ دیا تھا۔ وہ خود کو اس کی طرف کھینچا ہوا محسوس کرتا رہا، جیسے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا سوائے سمرین کے۔ آصف تم تھک گئے ہو، کچھ دیر آرام کر لو، سمرین نے آصف کو بستر پر بٹھا دیا۔ آصف کی نظریں سمرین کی مسکراہٹ پر رکی ہوئی تھیں اور وہ چاہ رہا تھا کہ کچھ دیر کے لیے بس یہی لمحے میں گم ہو جائے، لیکن اس کی حالت میں بگڑتی چلی جا رہی تھی۔ وہ سمرین کی باتوں کا جواب نہ دے سکا کیونکہ اس کا دماغ سست ہو چکا تھا اور اس کی آنکھوں میں دھندلاہٹ مزید بڑھ گئی تھی۔ وہ خود کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن ایسا ممکن نہیں تھا۔ آصف تم کچھ نہیں کر پاؤ گے، تمہیں آرام کی ضرورت ہے، سمرین کی آواز میں ایک شیطانی لچک تھی جو آصف کی عقل پر غلبہ پا چکی تھی۔ جیسے ہی آصف بستر پر لیٹ گیا، سمرین اس کے قریب آئی اور اس کی مسکراہٹ آصف کو مزید بے قابو کر رہی تھی۔ آخر وہ اپنے حواس پر قابو نہ رکھ سکا اور بے ہوش ہو گیا۔ آصف بے ہوش ہونے کے بعد سمرین نے جو کیا تھا، دوسری طرف آصف کا دماغ ابھی مکمل طور پر ہوش میں نہیں آیا تھا، مگر اس کے جسم کی حالت بہت خراب تھی۔ اس نے اپنا آپ کھو دیا تھا اور سمرین کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ تھی، لیکن آصف اس کے چہرے کو بے دلی سے دیکھ رہا تھا۔ 2 گھنٹے کے بعد آصف کی آنکھیں دھندلے دھندلے کھلے، اس کا جسم درد سے تڑپ رہا تھا اور وہ بے اختیار کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن اس کے دماغ نے ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ سمرین نے جلدی سے اسے پیسے دیے اور اسے رخصت کر دیا۔ آصف ابھی بھی مکمل طور پر ہوش میں نہیں آیا تھا اور اس کا جسم اتنا کمزور تھا کہ وہ چلنے میں بھی مشکل محسوس کر رہا تھا۔ آصف نے موٹر سائیکل پر بیٹھتے ہوئے کسی طرح اپنا توازن برقرار رکھنے کی کوشش کی، لیکن وہ پورا نہیں ہو سکا اور دکان کی جانب موٹر سائیکل دوڑا دی۔ آصف کی حالت ویرت تھی اور وہ اپنی موٹر سائیکل پر بالکل بھی سنبھال نہ سکا۔ جلد ہی وہ تیز رفتار کے باعث ایک حادثے کا شکار ہو گیا اور اپنے گھر واپس پہنچنے سے پہلے ہی اپنی زندگی کی سب سے بڑی قیمت چکا دی۔ آصف کی ماں اور بہنیں اس غم سے نڈھال تھیں۔ وہ جانتی تھیں کہ آصف ایک محنتی لڑکا تھا، لیکن اس کا گزرنا ایک بے رحم معاشرتی سازش کا شکار ہو گیا تھا۔ استاد نے بتایا کہ آصف تیز رفتاری کے باعث حادثے کا شکار ہوا، لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ آصف کی جوانی اور ایمانداری کی قیمت سمرین کے شیطانی کھیل نے چھین لی تھی۔ اس کہانی کا اختتام افسوسناک ہے، لیکن یہ ہمیں معاشرتی حقیقت کی طرف بھی متوجہ کرتا ہے۔ سمرین جیسے افراد جو دوسروں کی عزت کے ساتھ کھیلتے ہیں اور ان کی زندگیوں کو برباد کر دیتے ہیں، ایسے کرداروں کا محاسبہ ضروری ہے۔ نوجوانوں کو یہ سکھانا ضروری ہے کہ وہ اپنے جسم اور عزت کا خیال رکھیں تاکہ وہ ایسے شیطانی لوگوں کے جال میں نہ پھنسیں۔ معاشرے کو ایسے برے رویوں کا سامنا کرنا ہوگا اور ہمیں ان کا خاتمہ کرنا ہوگا تاکہ یہ کھیل کسی اور کی زندگی سے نہ کھیل سکے۔